ईरान के साथ ट्रंप का रवैया है। डोनाल्ड ट्रंप इस जंग से बाहर निकलना चाहते हैं और वो जिसे अंग्रेजी में कहते हैं ऑफ रैंप चाहिए उनको। कि आबनाए हुर्मुज के ऊपर जो सदर ट्रंप ने कहा कि वहाँ पर अमरीकी ब्लॉकेड होगा, उसके बाद हम वहाँ से जो शिप्स फंसी हुई उनको निकालेंगे। सदर ट्रंप की मकबूलियत बिल्कुल ज़मीन बोस हो चुकी है। रिपब्लिकन पार्टी भी अनपॉपुलर हो चुकी है। खैबर पख्तूनख्वा में ये खिचड़ी पकड़ी। अभी तो देखें इस वक्त सूरत हाल अजीबो गरीब बन चुकी है कि गंडापुर की तरह सुहेल अफरीदी के खिलाफ भी पूरी कैंपेन मैं देखता रहता हूँ सोशल मीडिया के ऊपर, और बड़ी मुझे हैरानगी होती है। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं आज़ाद सियासत। मैं हूं नौशीन तारिक। व्यूवर, आज के पॉडकास्ट में हम बात करेंगे ईरान अमेरिका कॉन्फ्लिक्ट के हवाले से। इसके अलावा पाकिस्तान और यूएई की जो ताल्लुकात है उस पर भी बात करेंगे, और पाकिस्तान की जो लोकल पॉलिटिक्स है ख़ासकर पीटीआई में इंतशार उस पर भी बात करेंगे। इन सब पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद होंगे सीनियर एनालिस्ट रज़ा रूमी साहब। सर, मेरा आपसे पहला सवाल जो है वो ख़त्े में मौजूद इस थर्ड अलर्ट की जानिब है कि ट्रंप क्या दोबारा जंग शुरू करेगा, और ईरान के साथ जंग में किसका पलड़ा भारी है? अमन मुआहिदा कैसे हो सकता है, कब होगा, और इसके ना होने में अब तक रुकावटें क्या हैं आपकी नज़र में? जी देखिए, ये जो ईरान के साथ ट्रंप का रवैया है, अब यही जाहिर होता है कि डोनाल्ड ट्रंप इस जंग से बाहर निकलना चाहते हैं और वो जिसे अंग्रेजी में कहते हैं ऑफ रैंप चाहिए उनको। और यही वजह है कि मुतअद्दिद जो प्रपोजल्स अमेरिका की तरफ से भी गए, पाकिस्तान की सालिसी भी चल रही है। और फिर अब भी ये आबनाए हुर्मुज के ऊपर जो सदर ट्रंप ने कहा कि वहाँ पर अमरीकी ब्लॉकेड होगा, उसके बाद हम वहाँ से जो शिप्स फंसी हुई उनको निकालेंगे। ये सब इसी चीज़ को इंडिकेट करते हैं कि किसी ना किसी तरीके से वो अपनी आवाम को दिखाना चाहते हैं कि देखो जी, हमने जंग जीत ली और अब ये ख़त्म हो गई है। क्योंकि इस जंग के जो असरात हैं वो अमरीका के लिए तबाहकुन साबित हो रहे हैं, तबाहकुन माशी तौर पे। सदर ट्रंप की मकबूलियत बिल्कुल ज़मीन बोस हो चुकी है। रिपब्लिकन पार्टी भी अनपॉपुलर हो चुकी है। और गैस, जिसे पेट्रोल है, इसको अमेरिका में गैस कहते हैं, वो अब मुख्तलिफ स्टेट्स में, रियासतों में $6 फी गैलन बिक रहा है। याद रहे ये इस जंग से पहले ये 3, 2.5, 3, 3.5 डॉलर पर फी गैलन था। और अभी अगर ये इस तरह मामला चलते रहे तो और के 1-2 हफ्ते की बात है तो ये कीमतें डबल हो जाएंगी। अब आपको पता है कि जैसे पाकिस्तान में कीमतें डबल होती हैं तेल और डीजल की, तो महंगाई भी उतनी उसी हिसाब से बढ़ती है, क्योंकि अशिया खुर्दोनोश, पब्लिक ट्रांसपोर्ट, लोगों की आमदो रफ्त सब जुड़ी होती है इन कीमतों से। दुनिया भर में यही होता है, लेकिन अमेरिका में भी जहाँ पे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती हैं गाड़ियाँ और ट्रक्स और ये साजो सामान के लिए, तो वो इस वक्त मसला बहुत शदीद बना हुआ है डोनाल्ड ट्रंप और उसकी पार्टी के लिए। इसलिए वो चाहते हैं कि वो यहाँ से इस जंग से निकले। तो ये है अभी की सूरत हाल। और दूसरा जो अहम मसला है वो डोनाल्ड ट्रंप को मिड टर्म का इलेक्शन लड़ना है नवंबर में। अगर मकबूलियत यूं ही गिरती रही तो ये कहा जा रहा है कि जो रिपब्लिकन पार्टी है वो कांग्रेस और सेनेट दोनों हार जाएगी। जब वो हार जाएगी तो फिर वो प्रेसिडेंट जो होते हैं अमेरिका के आइन के मुताबिक, उसका मुआवजा या उसकी इम्पीचमेंट भी हो सकती है, उसको निकाला भी जा सकता है। तो इस बात से भी यकीनन डोनाल्ड ट्रंप को इसका मालूम है, क्योंकि उसकी अपनी जो अब सदारत है वो खतरे में आ रही है। इस ईरान की जो हिकमत अमली है माशी तौर पर अमेरिका को स्क्वीज करने की, तो इसलिए वो डोनाल्ड ट्रंप वहां से निकलना चाहता है। लेकिन मसला ये है कि वो उसके लिए कुछ उसको फेस सेविंग चाहिए ताकि वो लोगों को दिखा सके। अगर वो वैसे ही निकल जाए भी जंग से तो फिर तो उसका मतलब है कि अमेरिका में उसको आवाम पूछेंगे भाई ईरान तो जीत गया, आपने अरबों डॉलर क्यों खर्चे, सैकड़ों अरबों डॉलर आपने खर्चे हैं इस जंग के ऊपर, तो आपने टैक्स पेयर्स के पैसे क्यों जाया किए, और आपने अमेरिका की तो बदनामी करा दी। और अमेरिका एक सुपर पावर कहाँ की रही हुई कि वो बिल्कुल ही हार गई है। तो ये भी मसला लाहक है। उधर ईरान में भी यही मसला लाहक है कि वहां भी जो ईरानी हुकूमत है उसको लोगों को दिखाना है कि जी हम अमेरिका के सामने डट के खड़े हुए और हमने अमेरिका को शिकस्त दे दी। अब दोनों तरफ ये एक जिसे कहना चाहिए एक स्टेलमेट है कि उनको ये जीत चाहिए फौरी तौर के ऊपर।
سر اب بات کر رہے تھے کچھ پاکستانی پالیٹکس کی اور خاص کر پی ٹی آئی کی. پی ٹی آئی کے اندر جو ہے وہ اس وقت دیکھا جا رہا ہے کہ انتشار بہت زیادہ ہے, مطلب پہلے سے کہیں زیادہ ہے. اب تو سہیل آفریدی پر بھی جو ہے وہ تنقید ہو رہی ہے. تو ایسے میں جب پی ٹی آئی اتنی انتشار اور دھڑا بندی کا شکار ہے, وہ اپنے اہداف کو کیسے حاصل کر سکے گی یا مزید انتشار کا شکار ہو جائے گی؟ جی، آپ نے بڑی اہم بات کہی. یہ جو خیبر پختونخوا میں یہ کھچڑی پک رہی ہے، ابھی تو دیکھیں اس وقت صورتحال عجیب و غریب بن چکی ہے کہ گنڈا پور کی طرح سہیل آفریدی کے خلاف بھی پوری کیمپین میں دیکھتا رہتا ہوں سوشل میڈیا کے اوپر، اور بڑی مجھے حیرانگی ہوتی ہے کہ وہ جب آئے تھے تو عشق عمران میں انہوں نے کہا تھا کہ وہ شہید شہید بھی ہو جائیں گے. ابھی کچھ ہی مہینے گزرے اور اب ان کے اوپر بھی وہی اسی قسم کے الزامات کی بوچھاڑ ہو رہی ہے کہ جی یہ تو کچھ نہیں، یہ تو چاہتے نہیں عمران خان باہر آئے، یہ گنڈا پور کی طرح مل گئے اسٹیبلشمنٹ سے، ہیلی کاپٹروں کا سفر کر رہے ہیں، ان کو سیاست کا چسکا پڑ گیا ہے، مقبولیت کی چسکا پڑ گیا ہے، وغیرہ وغیرہ. یہ ساری باتیں میں نے دیکھی ہیں. یہ بس بدقسمتی سے پی ٹی آئی کے جو سوشل میڈیا گروپس ہیں مختلف بیرون ملک اندرون ملک، یہ ان کا وتیرہ بن گیا. وہ کسی کو جینے نہیں دیتے. اب دیکھیں سلمان اکرم راجہ کے اوپر کیسے الزامات لگائے، پھر وہ علیمہ خان نے ان کے بارے میں بات کہہ دی. سلمان اکرم راجہ بھڑک اٹھے علیمہ خان کے خلاف. پہلے شیر افضل مروت کے ساتھ بھی یہی ہوتا آیا ہے. اچھا، اور دیگر اس وقت ان کی کوئی سینٹرل اسٹریٹجی نہیں ہے. ایک دو تین نکات ہوتے ہیں نا، یہ وہ کہنے کے تو لپ سروس ہوتی ہے کہ جی ہم نے عمران خان کو باہر نکالنا ہے، ہم نے اس ہائبرڈ نظام کو ختم کرنا ہے، شکست دینی ہے، دوبارہ الیکشن کروانے. لیکن جو مختلف گروپس اور دھڑے ہیں وہ اپنی اپنی سیلف پروموشن کے لیے بھی کام کریں. علیمہ خان صاحبہ جو ہے، جو کہ ان کی عمران خان کی بہن ہے اور بالکل ان کا فیمیل ورژن کبھی کبھی دکھائی دیتی ہیں، وہ اپنی چکروں میں ہے کہ ان کی لیڈری جو ہے وہ اوپر آئے. اب یہ بیرسٹر گوہر اور سلمان اکرم راجہ جو کہ عمران خان کے نامزد ہے، یہ اپنی طریقے سے پارٹی چلاتے ہیں. ذرا سے بیرسٹر گوہر تو بڑے اعتدال پسند اور پراپر ڈیموکریٹ ہے، تو اس لیے وہ جو ہارڈ لائنرز ہے پی ٹی آئی میں ان کو پسند نہیں آتے. پھر تیسرا یہ جو دھڑا ہے کے پی گروپ جسے کہا جاتا ہے، سہیل آفریدی اور ان کے ساتھ نوجوان جوشیلے، کبھی تو یہ مل بھی جاتے ہیں، اکٹھے بھی ہو جاتے ہیں، لیکن کبھی کبھی ان کی اپنی بھانت بھانت کی بولیاں ہوتی ہیں. تین تو یہ گروپ ہو گئے. چوتھا جو اوورسیز میں ان کے بہت سارے جو حمایتی صحافی اور یوٹیوبرز اور ایکٹیوسٹ موجود ہیں، ان کی لینگویج بڑی سخت ہے. وہ لینگویج ایک تو موجودہ گورنمنٹ کے بارے میں ہے سو ہے، وہ اسٹیبلشمنٹ ساتھ کے بارے میں بھی ہے، فیلڈ مارشل کے بارے میں بھی ہے. اور وہ اب ماحول کو اتنا زیادہ پولرائز کر دیتے ہیں کہ پھر اگر کوئی کہیں پہ کوئی ڈائیلاگ یا کمپرومائز بھی ہونا ہے تو وہ اور مشکل ہو جاتا ہے. تو اس سے لوگ کہتے ہیں کہ جی کیا یہ واقعی چاہتے ہیں کہ عمران خان باہر نکلے اور کوئی پی ٹی آئی کا کوئی سمجھوتا ہو، یا یہ سارے چاہتے ہیں کہ پی ٹی آئی زیر عتاب رہے تاکہ یہ روزانہ کی بنیاد کے پر وہی ویلاگس کر کے اور اپنے پی ٹی آئی کے ہمدرد جو لوگ ہیں یا پی ٹی آئی کے ووٹرز جو ہیں ان کے ویوز دیتے رہیں. یہ ایک کنسپریسی تھیوری ہے. اب کتنی درست ہے بظاہر تو معلوم ہوتا ہے کہ جتنی سختی سے وہ گالیاں نکال دیتے ہیں پاکستان کی آرمی کی جنرلز کو یا موجودہ قیادت کو، تو پھر وہ اس سے ماحول جو ہے وہ کشیدہ اس طرح سے ہوتا ہے کہ اگر کوئی ایک رستہ نکلتا ہے مفاہمت کا یا کسی ایک انگیجمنٹ کا، تو وہ اس کے اوپر وہ ایک سایہ سا آ جاتا ہے. تو یہ چار گروپ تو میں نے آپ کو یہیں یوں ہی گنوا دیے بیٹھے بیٹھے، اور بھی بہت سارے دھڑے ہیں. ایک لاہور والا گروپ ہے کوٹ لکھپت گروپ، وہ پانچواں گروپ ہو گیا. شاہ محمود قریشی اور وہ لوگ کہتے ہیں کہ بھی ہم سے کو تو بات ہی کوئی نہیں کرتا، ہماری تو کوئی سنتا ہی نہیں ہے. اور یہ جناب وہ ان کی اپنی، اور وہ کئی خط لکھ چکے ہیں، وہ عمران خان کو کہہ چکے ہیں ڈائلاگ کرو اور بات چیت کرو. تو یہ جو اتنے حصے بکھرے ہوئے ہوئے ہیں، گروپس بنے، ہر بڑی پارٹی میں ہوتے ہیں، کوئی یہ اتنی ان یوزول بات بھی نہیں ہے. مگر ایک جب امپورٹنٹ جو معاملات ہوتے ہیں سیاسی یا کوئی گول ہوتا ہے کسی تحریک کا، اس کے اوپر یہ سب متفق ہوتے ہیں. یہاں پہ وہ متفق نہیں ہے، نفاق ہے. اور وہ نفاق اس کا فائدہ یقیناً حکومت کو ہو رہا ہے. جتنا ہی آپس میں لڑ رہے ہیں اور وہ الزام لگاتے ہیں کہ جی اسٹیبلشمنٹ یہ دوریاں پیدا کر رہی ہیں، لیکن میرے خیال سے کیا اسٹیبلشمنٹ واقعی اتنا اثر ہے اس کا کہ جو اوورسیز پاکستانی وہاں پہ کھڑے ہو کے لندن میں یا کہیں اور پہ وہ دھمکیاں دیتے ہیں کہ ایک دو تو خواتین تھیں، انہوں نے تو وہ قتل کی دھمکیاں دے دیں.
पाकिस्तान की क़यादत को, तो क्या वो इस्टेब्लिशमेंट करवा रही है, या इसके अलावा जो ये अलीमा खान साहबा के ऊपर इस्टेब्लिशमेंट का रोल है? तो नहीं, ऐसा तो नहीं है। और फिर गंडापुर वगैरह एक सातवां ग्रुप भी है, छठा के सातवां हो गया, जो कि शेर अफजल मरवत, गंडापुर, जो कि पार्टी में है और नहीं भी है। और ये सिक्स है, सेवन्थ ग्रुप है फवाद चौधरी, और वो जो थे सिंध के गवर्नर इमरान इस्माइल, जो कि पार्टी छोड़ दी लेकिन अभी भी वो पार्टी के हमदर्द है। असद उमर, लेकिन अभी भी वो मशवरा दे रहे होते हैं, ऐसे करना चाहिए, वैसे करना चाहिए। तो वो ये जो है हार्ड कोर जियाले पीटीआई के, वो कहते हैं भी आपने तो पार्टी छोड़ दी थी, आप तो पार्टी में नहीं, आप किस हैसियत में मशवरे दे रहे हैं? तो अलगरज ये एक बड़ी ही कॉम्प्लिकेटेड बांध बांध के बोलियों का एक गुलदस्ता बना हुआ है पीटीआई। और उसमें यकीनन सुहेल आफरीदी इस वक्त चूंकि उसके पास इक़्तिदार है, बाकी लोग एनवीएस हैं, तो वो अभी टारगेट बना हुआ है, और वो टारगेट रहेगा जब तक कि वो, क्योंकि उनकी एक्सपेक्टेशन भी होती है ना कि वो आकर इस्लामाबाद पे चढ़ाई करे, जैसे गंडापुर ने की थी 3-4 बार हमला, आवर कोट अनकोट महमूद गजनवी की तरह उन्होंने कहा था कि मैं इस्लामाबाद पे हमला आवर हूंगा। तो वो उनकी ये ख्वाहिश है कि ये भी ऐसा करे, लेकिन अभी तक ये सुहेल आफरीदी अक्लमंदी का मुजाहरा करे, क्योंकि उनको पता है कि वो अगर लोगों को लाएंगे तो वो फिर पाकिस्तान की फेडरल गवर्नमेंट के बिलमुकाबिल आमने सामने होंगे, और वो ज़्यादा ताकतवर फरीक है, उसे नुकसान पीटीआई का होगा। तो इसलिए यहाँ पर इन सबको, धड़ों को मिलकर एक मुतबादिल हिकमत अमली बनाकर इमरान खान से बात करनी चाहिए। और वो हिकमत अमली होनी चाहिए डायलॉग की, पार्लियामेंट के अंदर सियासत करने की, और अगले इलेक्शन के लिए निगोसिएशन करने की, कि वो फेयर हो, वो किस टाइम पे होगा, उस पे इमरान खान को और दीगर जो लोग बंद है उनको इजाज़त होगी इन अमूर के ऊपर बात करके अपने लिए रास्ता खोलें, बनाएं, जैसे कि दुनिया के हर मुल्क में अपोजिशन और सियासी कुव्वतें करती है, कोई अचंभे की बात नहीं होगी। थैंक यू सर, थैंक यू फॉर योर टाइम।